बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल दावत इस्लाम। मैं हूं आपका दोस्त शफकत अली ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ईमान के आला दर्जे पे होंगे। सूरत अल-अराफ के आयत नंबर 38 का तर्जुमा अल्लाह फरमाएगा, जाओ तुम भी उसी जहन्नम में चले जाओ जिसमें तुमसे पहले गुजरे हुए गिरोह जिन्हों जा चुके हैं। हर गिरोह जब जहन्नम में दाखिल होगा तो अपने पेशरवा गिरोह पर लानत करता हुआ दाखिल होगा, हत्ता कि जब सब वहां जमा हो जाएंगे तो हर बाद वाला गिरोह पहले गिरोह के हक में कहेगा कि ऐ रब, ये लोग थे जिन्होंने हमको गुमराह किया, लिहाजा इन्हें आग का दौरा अजाब दे। जवाब में इरशाद होगा, हर एक के लिए दौरा ही अजाब है मगर तुम जानते नहीं हो। सूरत अल-अराफ आयत नंबर 30, यानी बहरहाल तुम में से हर गिरोह किसी का हलक था तो किसी का सलब भी था। अगर किसी गिरोह के इस्लाफ ने उसके लिए फिक्र अमल की गुमराहियों का वर्षा छोड़ा था तो खुद वो भी अपने इखलाफ के लिए वैसा ही वर्षा छोड़कर दुनिया से रुखसत हुआ। अगर एक गिरोह के गुमराह होने की कुछ जिम्मेदारी उसके इस्लाह पर ऐद होती है तो उसके अखलाफ की गुमराही का अच्छा खासा भार खुद उस पर भी ऐद होता है। इसी बिना पर फरमाया कि हर एक के लिए दौरा अजाब है, एक अजाब खुद गुमराह इख्तियार करने का और दूसरा अजाब दूसरों को गुमराह करने का। एक सजा अपने जराइम की और दूसरी सजा दूसरों के जराइम की पेशगी की। मिराज छोड़ आने की हदीस में इसी मजमून की तवाज़ो यूं बयान फरमाई गई है कि यानी जिसने किसी नई गुमराही का आगाज किया जो अल्लाह ताला और उसके रसूल के नजदीक नापसंदीदा हो तो उस पर उन सब लोगों के गुनाह की जिम्मेदारी ऐद होगी जिन्होंने उसके निकाले हुए तरीके पर अमल किया बगैर उसके कि खुद उन अमल करने वालों की जिम्मेदारी में कोई कमी हो। दूसरी हदीस में है, यानी दुनिया में जो इंसान भी जुल्म के साथ कत्ल किया जाता है उसके खून नाहक का एक हिस्सा आदम के उस पहले बेटे को पहुंचता है जिसने अपने भाई को कत्ल किया था, क्योंकि कत्ल इंसान का रास्ता सबसे पहले उसी ने खोला था। इससे मालूम हुआ जो शख्स या गिरोह किसी गलत ख्याल या गलत रवैये की बिना डालता है वो सिर्फ अपनी ही गलती का जिम्मेदार नहीं होता बल्कि दुनिया में जितने इंसान उससे मुतासिर होते हैं उन सब के गुनाह की जिम्मेदारी का भी एक हिस्सा उसके हिसाब में लिखा जाता रहता है। और जब तक उसकी उस गलती के असरात चलते रहते हैं उसके हिसाब में उनका अंदराज होता रहता है। लिहाजा इससे ये भी मालूम हुआ कि हर शख्स अपनी नेकी या बदी का सिर्फ अपनी जात की हद तक ही जिम्मेदार नहीं है बल्कि उस अमर का भी जवाबदेह है कि उसकी नेकी या बदी के क्या असरात दूसरों की जिंदगियों पर मरतब हुए। मसाल के तौर पर एक जानी को लीजिए, जिन लोगों की तालीम और तरबियत से, जिनकी सोबत के असर से, जिनकी बुरी मिसालें देखने से और जिनकी तरगीबात से उस शख्स के अंदर जनाकारी के साथ ने ज़हूर किया, वो सब उसके जनाकार बनने में हिस्सेदार है। और खुद उन लोगों ने ऊपर जहाँ जहाँ से उस बद नजरी बद नीति और बदकारी की मिरास पाई है वहाँ तक उसकी जिम्मेदारी पहुँचती है। हद तक ये सिलसिला उस अवलीन इंसान पर मुंतबी होता है जिसने सबसे पहले नू इंसानी को ख्वाहिश नफ्स की तस्कीन का ये गलत रास्ता दिखाया। ये उस जानी के हिसाब का वो हिस्सा है जो उसके हम असरों और उसके इस्लाफ से तल्लक रखता है। फिर वो खुद भी अपनी जनाकारी का जिम्मेदार है। उसको भले और बुरे की जो तमीज दी गई थी, उसमें जमीर की जो ताकत रखी गई थी, उसके अंदर ज़ब्त व नफ्स की जो कुव्वत व वदियत की गई थी, उसको नेक लोगों से खैर व शर का जो इल्म पहुंचा था, उसके सामने अखयार की जो मिसालें मौजूद थी, उनको सनफी बद अमली के बुरे नताए से जो वक्फियत थी उनमें से किसी चीज से भी उसने फायदा ना उठाया और अपने आप को नफ्स की उस अंधी ख्वाहिश के हवाले कर दिया जो सिर्फ अपनी तस्कीन चाहती थी, खा वो किसी तरीके से हो। ये उसके हिसाब का वो हिस्सा है जो उसकी अपनी जात से तल्लक रखता है। फिर ये शख्स उस बदी को जिसका इक्तसाब उसने किया और जिसे खुद अपनी साथ से वो परवरिश करता रहा दूसरों में फैलाना शुरू करता है। किसी मर्द खबीस की छूट कहाँ से लगा लाता है और उसे अपनी नस्ल में खुदा जाने किन के नस्लों में फैलाकर नामालूम कितनी जिंदगियों को खराब कर देता है। कहीं अपना नुतबा छोड़ आता है और जिस बच्चे की परवरिश का भार उसे खुद उठाना चाहिए था, उसे किसी और की कमाई का नाजायज हिस्सेदार, उसके बच्चों के हकूक में जबरदस्ती का शरीक, उसके महराज में नाहक का हकदार बना देता है।
اور اس حق تلفی کا سلسلہ نامعلوم کتنی نسلوں تک چلتا رہتا ہے، کسی دوشیزہ لڑکی کو پھسلا کر بد اخلاقی کی راہ پر ڈالتا ہے اور اس کے اندر وہ بری صفات ابھار دیتا ہے جو اس سے منعکس ہو کر نامعلوم کتنے خاندانوں اور کتنی نسل تک پہنچتی ہیں اور کتنے گھر بگاڑ دیتی ہیں۔ اپنی اولاد، اپنے اقارب، اپنے دوستوں اور اپنی سوسائٹی کے دوسرے لوگوں کے سامنے اپنے اخلاق کی ایک بری مثال پیش کرتا ہے اور نامعلوم کتنے آدمیوں کے چال چلن خراب کرنے کا سبب بن جاتا ہے، جس کے اثرات بعد کی نسلوں میں مدت ہائے دراز تک چلتے رہتے ہیں۔ یہ سارا فساد جو اس شخص نے سوسائٹی میں برپا کیا، انصاف چاہتا ہے کہ یہ بھی اس کے حساب میں لکھا جائے اور اس وقت تک لکھا جاتا رہے جب تک اس کی پھیلائی ہوئی خرابیاں کا سلسلہ دنیا میں چلتا رہے۔ اس پر نیکی کو بھی قیاس کر لینا چاہیے جو نیک ورثہ اپنے اسلاف سے ہم کو ملا ہے۔ اس کا اجر ان سب لوگوں کو پہنچنا چاہیے جو ابتدائے پیدائش سے ہمارے زمانے تک اس کے منتقل کرنے میں حصہ لیتے رہے، پھر اس ورثے کو لے کر اسے سنبھالنے اور ترقی دینے میں جو خدمت ہم انجام دیں گے اس کا اجر ہمیں بھی ملنا چاہیے۔ پھر اپنی سے خیر کے جو ناقوس و اثرات ہم دنیا میں چھوڑ جائیں گے انہیں بھی ہماری بھلائیوں کے حساب میں اس وقت تک برابر درج ہوتے رہنا چاہیے جب تک یہ ناقوس باقی رہیں اور ان کے اثرات کا سلسلہ نو انسانی میں چلتا رہے اور ان کے فائدے سے خلق خدا مت متا ہوتی رہے۔ جزا کی یہ صورت جو قرآن پیش کر رہا ہے ہر صاحب عقل انسان تسلیم کرے گا کہ صحیح اور مکمل انصاف اگر ہو سکتا ہے تو اسی طرح ہو سکتا ہے۔ اس حقیقت کو اگر اچھی طرح سمجھ لیا جائے تو اس سے ان لوگوں کی غلط فہمیاں بھی دور ہو سکتی ہیں جنہوں نے جزا کے لیے اسی دنیا کی موجودہ زندگی کو کافی سمجھ لیا ہے، اور ان لوگوں کی غلط فہمیاں بھی جو یہ گمان رکھتے ہیں کہ انسان کو اس کے اعمال کی پوری جزائے و تنخواہ کی صورت میں مل سکتی ہے۔ دراصل ان دونوں گروہوں نے نہ تو انسانی اعمال اور ان کے اثرات و نتائج کی وسیعتوں کو سمجھائے اور نہ منصفانہ جزا اور اس کے تقاضوں کو۔ ایک انسان آج اپنی 50-60 سال کی زندگی میں جو اچھے یا برے کام کرتا ہے ان کی ذمہ داری میں نامعلوم اوپر کی کتنی نسل شریک ہیں جو گزر چکی اور آج یہ ممکن نہیں کہ انہیں ان کی جزا یا سزا پہنچ سکے۔ پھر اس شخص کے یہ اچھے یا برے اعمال جو وہ آج کر رہا ہے اس کی موت کے ساتھ ختم نہیں ہو جائیں گے، بلکہ ان کے اثرات کا سلسلہ آئندہ صدہاں برس تک چلتا رہے گا، ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں انسانوں تک پھیلے گا اور اس کے حساب کا کھاتا اس وقت تک کھلا رہے گا جب تک یہ اثرات چل رہے ہیں اور پھیل رہے ہیں۔ کس طرح ممکن ہے کہ آج ہی اس دنیا کی زندگی میں اس شخص کو اس کے کسب کی پوری جزا مل جائے، حالانکہ ابھی تک اس کے کسب کے اثرات کا لاکھوں حصہ بھی رونما نہیں ہوا ہے۔ پھر اس دنیا کی محدود زندگی اور اس کے محدود امکانات سرے سے اتنی گنجائش ہی نہیں رکھتے کہ یہاں کسی کو اس کے کسب کا پورا بدلہ مل سکے۔ آپ کسی ایسے شخص کے جرم کا تصور کیجئے جو مثلا دنیا میں ایک جنگ عظیم کی آگ بھڑکاتا ہے اور اس کی اس حرکت کے بے شمار بڑے نتائج ہزاروں برس تک اربوں انسانوں تک پھیلتے ہیں۔ کیا کوئی بڑی سے بڑی جسمانی، اخلاقی، روحانی یا مادی سزا بھی جو اس دنیا میں دی جانی ممکن ہے اس کے اس جرم کی پوری منصفانہ سزا ہو سکتی ہے؟ اسی طرح کیا دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا انعام بھی جس کا تصور آپ کر سکتے ہیں کسی ایسے شخص کے لیے کافی ہو سکتا ہے جو مدت العمر نو انسانی کی بھلائی کے لیے کام کرتا رہا ہو اور ہزاروں سال تک بے شمار انسان جس کی ساکھیں ثمرات سے فائدہ اٹھاتے چلے جا رہے ہوں؟ عمل اور جزا کے مسئلے کو اس پہلو سے جو شخص دیکھے گا اسے یقین ہو جائے گا کہ جزا کے لیے ایک دوسرا ہی عالم درکار ہے جہاں تمام اگلی اور پچھلی نسلیں جمع ہوں، تمام انسانوں کے کھاتے بند ہو چکے ہوں، حساب کرنے کے لیے ایک عظیم الخیر خدا انصاف کی کرسی پر متمکن ہو اور اعمال کا پورا بدلہ پانے کے لیے انسان کے پاس غیر محدود زندگی اور اس کے گروہ پیش جزا و سزا کے غیر محدود امکانات موجود ہوں۔ پھر اسی پہلو پر غور کرنے سے اہل تناقض کی ایک اور
बुनियादी गलती का अजाला भी हो सकता है जिसमें मुब्तला होकर उन्होंने अवगुण का चक्कर तजवीज किया है। वो इस हकीकत को नहीं समझे कि सिर्फ एक ही मुख्तसर सी 50 साल जिंदगी के कारनामे का फल पाने के लिए उससे हजारों गुना ज्यादा तवील जिंदगी दरकार है। गुज्जा के इस 50 साल जिंदगी के खत्म होते ही हमारी एक दूसरी और फिर तीसरी जिम्मेदाराना जिंदगी इसी दुनिया में शुरू हो जाए और उन जिंदगियों में भी हम मजीद ऐसे काम करते चले जाएं जिनका अच्छा या बुरा फल हमें मिलना जरूरी हो। इस तरह तो हिसाब बेबाक होने के बजाय और ज्यादा बढ़ता ही चला जाएगा और उसके बेबाक होने की नौबत कभी आ ही ना सकेगी।